हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मुझसे में आप सबकी सलामती हो। तो आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है आँखों के बारे में, कि हमें आँखों को किस तरह से पाक रखना है और किस तरह से हमें बदी करने से बचना है। क्योंकि आँखें जो होती हैं, आँखें ही मोबाइल को देखती हैं। जब आप मोबाइल को स्क्रॉल करते हैं तो मोबाइल पे जब कोई सेक्सुअल चीज़ आ जाती है तो आप उसकी तरफ इंटरेस्ट लेते हैं, आप उसको देखते हैं और फिर आपकी उंगलियां जो हैं वो इन चीज़ों को हटाने के लिए एक्सपर्ट होनी चाहिए, ताकि आपको कोई ये बदी का काम करते हुए देख ना ले। तो अक्सर भी लोग क्या करते हैं, या बच्चे जो न्यू यंग जनरेशन है वो क्या करते हैं कि जब कोई ऐसी वैसी चीज़ देख रहे होंगे तो किसी अलग जगह को चुनते हैं, अकेलेपन में ये चीज़ें देखते हैं, अंधेरे में देखते हैं। लेकिन ये सब काम किसकी वजह से होते हैं? आँखों की वजह से होते हैं। इसलिए अपनी आँखों को दुरुस्त रखना है, अपनी आँखों को बदी की तरफ नहीं लेके जाना, ना ही बदी की चीज़ों को देखने की तरफ लेके जाना है। क्योंकि ये आँखें जो हैं वो आपको पूरी तरह से डिस्ट्रैक्ट कर देती हैं जब आप किसी बुरी चीज़ को देखते हैं। कलाम खुदा फरमाता है कि आँख जो है वो बदन का चिराग है। लेकिन अगर हमारी आँखें पाक होंगी तो फिर हम क्या करेंगे? ये बदी के तमाम रास्तों से बचेंगे। अगर हमें ये पता होगा कि खुदावंद की आंखें हर वक्त हमें देखती है, तो फिर हमारी आंखें जो हैं वो तमाम बदी की चीज़ों को देखने से बाज आएंगी। खुदा के पाक कलाम में यूसुफ का वाक़या मिलता है, जब पोतीफर की बीवी जो है वो यूसुफ को अपनी तरफ माइल करती है और उससे कहती है कि मेरे साथ रिलेशन बना। लेकिन यूसुफ को पता होता है कि यहाँ पे अगर कोई मुझे नहीं देख रहा, क्योंकि वो उस वक्त घर पे अकेली होती है, तो भी उसे इस बात का पता होता है कि जिंदा खुदा जो है उसकी नज़रें यूसुफ पे लगी हुई हैं और जिंदा खुदा उसे देख रहा है। उसके दिल में खुदा का डर और खौफ होता है, इसलिए वो अपनी आँखों को बाज रखता है और पोतीफर की बीवी की तरफ माइल नहीं होता। वो बहुत खूबसूरत होती है तो भी वो उसकी तरफ अट्रैक्ट नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि उसको इस बात का इल्म होता है कि खुदा उसे देख रहा होता है। जब मुझे और आपको भी इस बात का पता होगा कि खुदावंद की आंखें हमें देख रही हैं, तो फिर हमारी आंखें जो हैं वो बदी की चीज़ों को देखने से बाज आएंगी। तो अपनी आंखों को पाक कीजिए। और खुदा के कलाम में लिखा है कि पाक बनो जैसे तुम्हारा बनाने वाला पाक है। तो हमें पाक बनना है, वरना अगर इसी तरह आप बदी के कामों में मसरूफ़ रहेंगे, अपनी आंखों को अजियत देंगे बुराई की चीज़ों को देख के, तो फिर एक दिन ऐसा होगा कि आप कभी भी इन चीज़ों से नहीं निकल पाएंगे। यसू आ जाएगा और आप इन्हीं कामों में रहेंगे, फिर जहन्नम की आग में जलने के लिए अपने आप को तैयार कर लेंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप हेल में जाने से अपने आप को बचाएं, तो फिर अपनी आँखों को पाक कीजिए, क्योंकि हमारी आँखों की पाकीज़गी जो है वो बहुत ज़रूरी है। हमें पाक बनना है, दिन ब दिन हमें पाक से पाक तरीन तर होते जाना है, क्योंकि हमारा बनाने वाला भी पाक है। अपने आप को इस दुनिया की रंगीनियों में गुम ना कर लें, बल्कि अपने बदन के हर एक अज़ा को पाक करें और वन बाय वन करके एक एक गुनाह को, एक एक बदी को अपनी ज़िंदगी से निकाल बाहर फेंकें। तो अपनी आँखों का खूब ख्याल रखें और अपनी आँखों को बदी के कामों को करने से बाज रखें। जब भी कभी आपका दिल आपको माइल करे कि अभी घर पे कोई नहीं है, अभी ये चीज़ देख लेती हूँ या ये चीज़ देख लेता हूँ, मुझे कोई नहीं देख रहा, फिर भी एक हस्ती आपको देख रही है जो ऊपर आसमानों पे बैठी हुई है और जिसकी नज़रें हर वक्त आपकी तरफ लगी हुई हैं। जो काम आप अंधेरे में कर रहे हैं वो उसको मालूम है, लेकिन आपने अंधेरे में नहीं रहना, आपने अंधेरे से निकल के रोशनी में आना है, नूर में आना है। क्योंकि जब आप नूर में चलेंगे तो वो आपकी ज़िंदगी को रोशन करता रहेगा। और फिर आँखें जो है वो बदन का चिराग हैं, तो जब चिराग जलता है तो वो दूसरों को रोशन करता है। तो हमें भी अपनी आँखों पे कंट्रोल करना है ताकि हम इस चिराग को बुझने ना दें,
بلکہ یہ چراغ ہماری زندگی میں روشنی کا کام کریں، کیونکہ یہ پورے بدن کا چراغ ہے۔ تو ہمیں اس چراغ کو بدی کے کاموں کو کرنے سے روکنا ہے اور اپنی آنکھوں کو کنٹرول میں رکھنا ہے، تاکہ ہم پاک روح کی گائیڈنس میں رہ کے چلیں۔ خدا کے پاک روح سے مدد مانگنی ہے کہ پاک روح تو میری مدد کر، تاکہ میں اپنی آنکھوں کو پاک رکھ سکوں، میں اپنی آنکھوں کو بدی کے کاموں سے دور رکھ سکوں۔ تو جب آپ دعا کرنا شروع کریں گے، خداوند سے مدد اور رہنمائی پائیں گے، تو یقیناً آپ ہر طرح کے برائی کے کاموں پہ فتح حاصل کریں گے، کیونکہ خداوند نے ہمیں اختیار دیا ہے سانپوں اور بچھوؤں کو کچلنے کا۔ اس نے کہا ہے کہ میں تمہیں اختیار دیتا ہوں دشمن کی ساری قدرت پہ غالب آنے کا۔ اس نے ہمیں اختیار دیا ہے دشمن کی ساری قدرت پہ غالب آنے کا، اور یہ برے کام جو ہوتے ہیں، یہ برائی کے کام جو ہوتے ہیں، ان کو ابلیس کرنے سے خوش ہوتا ہے۔ خدا کے لوگ ان کاموں کو کرنے سے خوش نہیں ہوتے۔ ابلیس پوری طرح سے خدا کے لوگوں کو توڑ دینا چاہتا ہے، مروڑ دینا چاہتا ہے۔ وہ خدا کے لوگوں کو اندھیرے کی طرف گھسیٹنا چاہتا ہے، لیکن خدا کا کلام جو ہے یہ ہمیں بدی کے کاموں کو کرنے سے روکتا ہے۔ آپ نے خدا کے کلام کو پڑھتے رہنا ہے اور خداوند سے کہنا ہے کہ خداوند مجھے ایسا بنا دے کہ میں تیرے احکام پہ عمل کروں۔ خداوند تو مجھے ایسا بنا دے کہ میں تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لوں اور تیرے خلاف کبھی گناہ نہ کروں، کیونکہ خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے کہ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ میں تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ تو جب آپ بھی خدا کے زندہ کلام کو اپنے دل میں رکھ لیں گے تو پھر آپ بھی یقیناً گناہ کرنے سے باز آئیں گے، اور خدا کا پاک روح جو ہے وہ آپ کو گائیڈ کرے گا، آپ کی مدد کرے گا اور آپ کو ہر طرح کے برائی کے کام سے بچائے گا۔ اس لیے اپنی آنکھوں کا خوب خیال رکھیں، تاکہ آپ کی آنکھیں جو ہیں جب آپ اکیلے میں بھی ہوں تو خداوند کے پاک کلام کی طرف آپ کی نظریں جائیں کہ خدا کا کلام میرے سامنے پڑا ہوا ہے تو میں نے اس کو پڑھنا ہے، خدا کے کلام سے سیکھنا ہے، نہ کہ میں نے موبائل پکڑنا ہے اور اس میں میں نے عجیب گندی بدی کی چیزوں کو دیکھنا ہے۔ آپ نے خدا کے کلام کی طرف اپنی نظریں گڑھائی رکھنی ہے، آپ نے آسمان کی طرف اپنی نظریں گڑھائے رکھنی ہے، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ میری کمک کہاں سے آئے گی؟ میری کمک خداوند سے ہے، میں اپنی آنکھیں پہاڑوں کی طرف لگاؤں گا۔ تو جب آپ کی آنکھیں بھی آسمان کی طرف لگ جائیں گی، خداوند کی طرف لگ جائیں گی، تو وہ یقیناً آپ کی مدد کرنے کے لیے موجود ہوگا، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے مانگو تو تمہیں دیا جائے گا۔ وہ مانگنا پھر بھلے کسی بھی طرح کا ہو، وہ مانگنا پاکیزگی ہو، وہ مانگنا اپنی آنکھوں پہ کنٹرول کرنا ہو، وہ مانگنا اپنے بدن پہ کنٹرول کرنا ہو، وہ مانگنا بدی کے ہر ایک کام پہ کنٹرول کرنا ہو۔ تو جب آپ خدا سے مانگیں گے تو خدا یقیناً آپ کی مدد کرے گا، تاکہ ہم ان ساری چیزوں کو کنٹرول میں کر سکیں اور بدی کے کاموں سے بچیں۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے۔ یقیناً آپ سمجھ گئے ہیں کہ آپ نے اپنی آنکھوں پہ کنٹرول کرنا ہے اور اپنی آنکھوں کو کسی بھی بدی کی چیز کی طرف مائل نہیں کرنا۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔